अस्सलाम वालेकुम। एहसन सनाउल्लाह न्यूज़ पर मैं हूं मोहम्मद इमरान। हम अपने सामीन को खुशामदीद कहते हैं और अपने सामीन से हमने जो वादा किया था कि हम इंटरनेशनल और मुल्क पाकिस्तान की सतह पर आप तक ख़बरें पहुंचाएंगे और हम पहुंचा भी रहे हैं। आज का जो हमारा टॉपिक होगा वो पाकिस्तान की सियासत और होने वाले इलेक्शन पर होगा। आज भी हम अपने स्टूडियो में भाई अब्दुल कदीर साहब को बुलाया है और इनसे तजिया भी करेंगे, लेकिन आपसे हम ये दरख्वास्त भी करते हैं कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको ये हमारा इंटरव्यू और तजिए जो हम करते हैं ये सही अच्छे लग रहे हैं या नहीं लग रहे, इसका जवाब आप ज़रूर दें। तो अभी हम इस वक्त चलते हैं भाई अब्दुल कदीर के पास और उनसे पूछते हैं कि पाकिस्तान में जो इलेक्शन हो गए हैं इसकी क्या वजह है जो अभी तक जो है ना पाकिस्तान में जो सियासी पार्टियां उनका जोड़ तोड़ अभी तक नहीं हुआ। तो इस हवाले से हम भाई अब्दुल कदीर साहब से जो है तजिया करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? अल्हम्दुलिल्लाह। तो आप हमें हमारे सामीन को ये बताएं कि पाकिस्तान में होने वाले इलेक्शन 7-8 दिन गुजर गए हैं, लेकिन अभी तक किसी पार्टी ने ना इस पोजीशन में आई है कि हम हुकूमत बनाने जा रहे हैं, ना इनका जोड़ तोड़ हो रहा है। तो आप इस बारे में क्या राय रखते हैं और आपके जो है नजरिया क्या बता रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा आपने कहा कि 8 फरवरी को इलेक्शन हुआ और आज ग़ालिबन 14 तारीख है, तो अभी तक सियासी पार्टी का जोड़ तोड़ तो जारी है, लेकिन अभी तक मेरे ख़्याल में इलेक्शन की जो रिज़ल्ट है वो भी मुकम्मल नहीं हुआ अभी तक। कुछ हल्कों के इलेक्शन रोक दिए हैं, रिज़ल्ट रोक दिए हैं। तो सियासी जो पारा है वो फ़िलहाल गर्म है। उसकी वजह यह है कि ज़रदारी साहब अभी फ़िलहाल खेल रहे हैं। कभी वो इस चक्कर में कि तहरीक इंसाफ के साथ मिलकर हुकूमत बनाई जाए, और कभी कल मेरे ख़्याल में उन्होंने ऐलान कर दिया है कि मुस्लिम लीग नून के साथ जो है ना मिल के हुकूमत बनाएंगे। लेकिन वो भी एक खेल ही समझें, क्योंकि उन्होंने ऐलान तो ये भी किया है कि हम जो है ना सिर्फ़ हमायत करेंगे, हुकूमत में नहीं बैठेंगे, साथ नहीं मतलब वजारतें नहीं लेंगे, लेकिन सिर्फ हमायत करेंगे। तो अगर जरदारी साहब जिस तरह आपने बोला कि वो खेल रहे हैं, क्रिकेट की तरह खेल रहे हैं, तो अगर वो वजारतें नहीं लेंगे मिसाल के तौर पर, तो इस तरह तो फिर आप क्या समझते हैं गवर्नमेंट तो नाकाम हो जाएगी? जरदारी साहब जिस तरह अभी खेल रहे हैं बाद में भी किसी टाइम जो है ना ये खेल सकते हैं। बिल्कुल जरदारी साहब इस पूरे प्रोसेस में खेलेंगे, और ये अपनी उनकी ज़बरदस्त सियासत है और ये इस पे सियासत करेंगे। बाकी बात रही एमक्यूएम की, तो एमक्यूएम का मामला इस तरह कि एमक्यूएम को मेरे ख़्याल में 2 या 3 वज़ारतें देने का इरादा रखती है मुस्लिम लीग नून। अब ये देखना है कि ज़रदारी साहब के साथ उनकी आखिरी फ़ाइनल बात क्या हो रही है कि वो वज़ारतें देने में कामयाब होंगी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है इस वक्त इस सिचुएशन में कि उनको वज़ारतें देने के चक्कर में है, लेकिन ज़रदारी साहब ने और बिलावल ने ना बाकायदा इनकार किया और फ़िलहाल वज़ारतें लेने से। तो ये क्या आपने यानी कि जरदारी साहब पीपल पार्टी जो हो गई ये अपने वोटरों को जवाब दे रहे हैं या ये मुस्लिम लीग नून को या किसी तीसरी कुव्वत को जो है ना जवाब दे रहे हैं कि हम वजारतें नहीं लेंगे? क्योंकि इससे पहले जो इलेक्शनों से पहले मुस्लिम लीग नून होगी और पीपल पार्टी होगी, जिस तरह ये आमने सामने हो रहे थे, तो ये इसी को पैगाम दे रहे हैं अपने वोटरों को। जी बिल्कुल। मामला इस तरह की जो हुकूमत है ना, ये एक मखलूक हुकूमत है, और मखलूक हुकूमत कभी भी हालात को कंट्रोल नहीं कर सकती। ठीक है, आपने देखा होगा कुछ टाइम पहले पीडीएम जो थी उसमें भी यही यही जमातें थी और यही हुकूमत कर रही थी। 16 महीने के इनका जो हुकूमत का दौरानिया था, तो वही सिस्टम अभी भी वही होगा। लेकिन अब इनकी वजारतें ना लेने का वजह यही है कि कल दोबारा जब इलेक्शन आएंगे, 2 साल के बाद हों या 3 साल के बाद हों, या मतलब ये कि 5 साल के बाद हों, तो दोबारा लोगों के जो है ना वोटरों के पास इनकी जाना मुश्किल हो जाएगा। जैसा ये अभी इलेक्शन पहले इलेक्शन में सबने देखा है, तो उसी तरह जो आने वाला इलेक्शन है उसकी वजह से जो है ना जरदारी साहब इस मामले में पीछे हैं कि हम वजारतें ना लें, तो इसलिए हमारे लिए बेहतर होगा। ठीक। अच्छा आप भाई अब्दुल कदीर साहब हमारे सामीन को ये भी बताएं कि इस पूरे क्राउड के अंदर जो मौलाना फजल रहमान सियासत के जो है ना एक खिलाड़ी समझे जाते हैं और सब उसको मानते भी हैं कि हमारा सियासत का वो वालिद है,
تو آپ اس سارے ماحول میں اس کو کہاں کھڑا دیکھتے ہیں کہ وہ گورنمنٹ کا حصہ بنے گے یا نہیں بنے گے؟ نہیں، میرے خیال میں آج ان کا کوئی اجلاس تھا اور اس اجلاس میں ان کا فیصلہ یہ ہو کہ ہم نہیں بیٹھیں گے، حکومت میں نہیں بیٹھیں گے، اپوزیشن میں جائیں گے۔ اور انہوں نے کہا کہ پارلیمنٹ ہار گئی ہے اس وقت۔ مولانا فضل الرحمان صاحب ہاں، انہوں نے عدم اعتماد کا اظہار کر دیے چیف الیکشن کمیشن کے اوپر بھی، اور انہوں نے پریس کانفرنس میں یہ بھی بتایا کہ ہمارے جو لوگ ہیں امیدواران تھے ان کی جو درخواستیں تھیں وہ بھی نہیں لی جا رہی، اور الیکشن کمیشن ڈائریکٹ ان کو منع کر رہا ہے اور ان کو مسترد کر رہا ہے۔ تو انہوں نے عدم اعتماد کا اظہار کر دیا ہے اور الیکشن کو ہی اس نے مسترد کر دیا انہوں نے آج۔ تو یہ تو اور بھی پھر مشکل کھڑی ہوگی گورنمنٹ بنا، جو بھی پارٹی گورنمنٹ بنائے گی، اگر مولانا صاحب اپوزیشن میں جاتے ہیں تو یہ تو پوری دنیا جانتی ہے کہ مولانا اپوزیشن میں چلا گیا تو پھر حکومت چلانا بہت مشکل نہیں ہو جائے گا۔ تو ان کے یہ پرانے حریف بھی ہیں، پرانے دوست بھی ہیں، میاں صاحب ہو گئے، زرداری صاحب ہو گئے، یا آخر وجہ کیا ہے کہ مولانا صاحب ان سے جو ہے نا جدا ہو گئے؟ دراصل بات یہ ہے کہ حکومت تو پہلے بھی مشکل ہی ہے، اب حکومت جو بنا رہے ہیں وہ بھی اس وقت یہی سوچ رہے ہیں کہ ہم حکومت بنائیں یا نہ بنائیں، کیونکہ پہلے ہی ان کو مشکلات کا سامنا ہے۔ اور دوسری بات یہ، مولانا نے آج اعلان بھی کر دیا کہ ہم تحریک چلائیں گے، اور انہوں نے باقاعدہ اپنے جو اجلاسات ہیں ان کا بھی ایک شیڈول بتایا ہے، KPK میں، بلوچستان میں، اس کے بعد کراچی جو سندھ کا وہ اس کراچی میں، پھر آخری پنجاب میں، تو اس کا بھی ایک شیڈول کا انہوں نے اعلان کیا، لیکن مشکل ہوگا۔ تو آپ ہمارے سامعین کو یہ بھی بتا دیں کہ جس طرح عمران خان صاحب نے جو ہے نا ایک پیغام بھیجا ہے 3 پارٹیوں کے نام کہ MKM ہو گئی، پیپل پارٹی ہوگی اور نون لیگ ہوگی، اور واحد پارٹی جو ہے وہ مولانا صاحب کی اور اس کی پارٹی کا نام بھی نہیں لیا۔ تو آپ اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں کہ آنے والے دنوں میں پاکستان تحریک انصاف اور جمعیت علماء اسلام ایک پیج پہ بیٹھ سکتی ہے؟ جی، میرے خیال میں ہو سکتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آج مولانا صاحب نے تھوڑا اشارہ دیا ہے کہ ہماری جو پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں ان سے کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے، تو بیٹھ سکتے ہیں اور بات چیت ہو سکتی ہے اس معاملے میں۔ اچھا، آپ ہمارے سامعین کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ جمعیت PTI جو KPK کے اندر جماعت اسلامی کے ساتھ اتحاد کرنے جا رہی تھی اور وفاق میں جو ہے نا MWM کے ساتھ اتحاد کرنے جا رہی تھی، تو اس کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ دراصل معاملہ یہ ہے کہ وہ ریزرو جو سیٹیں ہوتی ہیں، مخصوص نشستیں ہوتی ہیں، یہ سارا معاملہ ان کا ہے، کیونکہ جو آزاد ہے انہوں نے کسی نہ کسی پارٹی کو جوائن کرنا ہوتا ہے، ان کے پاس 3 دن کا ٹائم ہوتا ہے، تو وہ ریزرو سیٹوں کی وجہ سے، محسوس نشستوں کی وجہ سے انہوں نے کوئی نہ کوئی پارٹی جوائن کی تھی، لیکن جماعت اسلامی کے ساتھ بات چیت ہوئی ہے، اور KPK میں اور جماعت اسلامی کے بقول ان کے کہ انہوں نے پورے ملک میں ہمارے ساتھ کمٹمنٹ کی تھی، بات چیت کی، تو مجھے تو نظر یہ آ رہا ہے کہ وہ ممکن یہ ہے کہ جماعت اسلامی کے ساتھ ہی پورے ملک میں ہلاک ہو سکتا ہے۔ بالکل، جیسے کہ ہم نے اپنے اسٹوڈیو میں بھائی عبدالقدیر صاحب کو مدعو کیا تھا اور آج کے تجزیے میں انہوں نے اپنا ایک تجزیہ پیش کیا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ ملک پاکستان کے اندر جو اس وقت حالات چل رہے ہیں حکومت سازی کے اوپر، تو انشاءاللہ آپ ہماری اس ویڈیو کو جو ہے نا لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں۔ کل انشاءاللہ زندگی رہی تو ہم آپ کے ساتھ پھر دوبارہ گفتگو کریں گے، آپ کے سامنے پیش ہوں گے۔ والسلام علیکم۔